अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 30 मसनून दुआएं तर्जुमे के साथ। मसनून दुआ नंबर 1, घर से निकलने वक्त की दुआ। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के नाम के साथ निकलता हूँ, अल्लाह पर भरोसा करता हूँ और गुनाहों से बचने की ताकत, नेकी करने की कुव्वत अल्लाह ही की मदद से है। नंबर 2, घर में दाखिल होने की दुआ। बिस्मिल्लाहि वलजना व बिस्मिल्लाहि खरजना व आला रब्बिना तवक्कलना। तर्जुमा, अल्लाह के नाम के साथ हम दाखिल हुए, अल्लाह के नाम के साथ हम निकले और हमने अपने रब ही पर भरोसा किया। नंबर 3, मस्जिद में दाखिल होने की दुआ। अल्लाहुम्मफ्ताली अबवाब रहमतिक। तर्जुमा, ऐ अल्लाह अपने रहमत के दरवाजे मेरे लिए खोल दे। नंबर 4, मस्जिद से निकलने वक्त की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फज़लिक। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मैं तेरे फजल का सवाल करता हूँ। नंबर 5, पेशाब और पाखाना में दाखिल होने की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबसी वल खबाइस। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मैं नापाक जिन्नियों और जिन्नियों से तेरी पनाह चाहता हूँ। नंबर 6, पेशाब पाखाना से निकलने वक्त की दुआ। गुफराना का। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मैं तुझसे बख्शिश चाहता हूँ। नंबर 7, गधे और कुत्ते की आवाज़ सुनकर ये दुआ पढ़े। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तर्जुमा, पनाह मांगता हूँ अल्लाह के साथ शैतान मरदूद से। नंबर 8, मुर्ग की आवाज़ सुनकर अल्लाह का फजल चाहना। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फजलिक। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मैं तेरा फजल मांगता हूँ। नंबर 9, चाँद देखने की दुआ। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नी वल ईमानी वस्सलामती वल इस्लामी रब्बी व रब्बुकल्लाह। तर्जुमा, ऐ अल्लाह ये चाँद अमन और ईमान और सलामती के साथ उलू फरमा। ऐ चाँद तेरा और मेरा रब अल्लाह ही है। नंबर 10, सोने से कब्ल की दुआ। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मैं तेरे ही नाम से मरता और जीता हूँ। नंबर 11, सोकर उठने की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। तर्जुमा, सब तारीफ उसी अल्लाह के लिए है जिसने मुझे मारने के बाद जिंदा किया और हम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है। नंबर 12, गुस्सा दूर करने की दुआ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तर्जुमा, पनाह मांगता हूँ अल्लाह के साथ शैतान मरदूद से। नंबर 13, नजरे बद की दुआ। उईज़ुका बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन शर्रि कुल्ली शैतानि व अम्मा व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा। तर्जुमा, अल्लाह के पूरे कलमात के जरिए तुम्हारे लिए पनाह चाहता हूँ हर शैतान और इज़ा देने वाले जानवर से और नजर लगने वाली हर आँख से। नंबर 14, खाना खाने से पहले की दुआ। बिस्मिल्लाह पढ़े, अगर बिस्मिल्लाह भूल जाए तो ये दुआ पढ़े। बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरा। तर्जुमा, अव्वल और आखिर में अल्लाह के नाम के साथ खाता हूँ। नंबर 15, खाना खाने के बाद की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा वरज़क़नीही मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वा। तर्जुमा, तमाम तारीफ उसी अल्लाह के लिए जिसने मुझे ये खाना खिलाया और मेरी किसी भी कोशिश और ताकत के बगैर मुझे ये खाना अता किया। नंबर 16, एक दूसरे को सलाम करना। जब दो मुस्लिम मिले तो एक दूसरे को अस्सलामु अलैकुम और वालेकुम अस्सलाम कहे। अस्सलामु अलैकुम कहने से 10 नेकियां, व रहमतुल्लाहि कहने से 20 नेकियां, व बरकातहू कहने से 30 नेकियां मिलती है। नंबर 17, बीमार कुर्सी की दुआ। ला बास तहूरुन इंशाअल्लाह। तर्जुमा, कोई हर्ज की बात नहीं, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये बीमारी गुनाहों को पाक करने वाली है। नंबर 18, बारिश की दुआ। अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिया। तर्जुमा, ऐ अल्लाह इस बारिश को नफा देने वाली बना दे। नंबर 19, छींकने की दुआ। जिसको छींक आए वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। जवाब में सुनने वाले को यरहमुकल्लाह कहना चाहिए और फिर से जवाब में छींकने वाले को यादिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहना चाहिए। नंबर 20, सजदे तलावत की दुआ। सजदा वजिया लिल्लज़ी खलक़हु फसव्वरहु व शक्का समअहु व बसरहु बिहौलिही व कुव्वतिही फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। तर्जुमा, मेरे मुंह ने सजदा किया उस ज़ात के लिए
جس نے اس کو پیدا کیا اور اس کی صورت بنائی اور کھولا اس کے کان اور آنکھ کو اپنی قدرت و قوت سے، جو برکت والا احسن الخالقین ہے۔ نمبر 21 قرض کی ادائیگی کی دعا۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک۔ ترجمہ، الہی تو میری کفایت فرما اپنے حلال کے ذریعے اپنے حرام سے اور اپنے فضل سے دوسروں سے بے نیاز کر دے۔ نمبر 22 افطار کے وقت کی دعا۔ ذہب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ۔ ترجمہ، پیاس جاتی رہی اور رگیں تر و تازہ ہو گئی، اگر اللہ نے چاہا تو ثواب بھی ملے گا۔ نمبر 23 شب قدر کی دعا۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ ترجمہ، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، تو مجھے معاف فرما دے۔ نمبر 24 آب زمزم پینے کی دعا۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ ترجمہ، اے اللہ میں تجھ سے نفع دینے والا علم اور کشادہ روزی اور ہر بیماری سے تندرستی کا سوال کرتا ہوں۔ نمبر 25 ختم مجلس کی دعا۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ ترجمہ، اے اللہ ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیری تعریف کرتے ہیں اور اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ تو ہی معبود ہے اور تجھ ہی سے بخشش مانگتے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹتے ہیں۔ نمبر 26 کفر سے پناہ مانگنے کی دعا۔ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر۔ ترجمہ، یا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کفر اور محتاجی سے۔ نمبر 27 ہدایت مانگنے کی دعا۔ اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ ترجمہ، یا اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں ہدایت اور پرہیزگاری اور حرام سے پاک دامنی اور دل کی تمنگری۔ نمبر 28 شکر گزار بننے کی دعا۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا واجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا۔ ترجمہ، اے اللہ تو مجھے بہت صبر کرنے والا اور بہت شکر کرنے والا بنا دے اور مجھے میری نظر میں چھوٹا اور دوسروں کی نظر میں بڑا بنا دے۔ نمبر 29 قبرستان میں جانے کی دعا۔ السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإنا انشاء اللہ بکم للاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ ترجمہ، مومن اور مسلم گھر آنے کے لوگوں تم پر سلام ہو اور انشاءاللہ ہم بھی تم سے ملنے والے ہیں۔ ہم تمہارے لیے اور اپنے لیے اللہ سے عافیت مانگتے ہیں۔ نمبر 30 دشمنوں سے نجات مانگنے کی دعا۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ ترجمہ، اے اللہ ہم تجھ کو ان دشمنوں کے مقابلے میں پیش کرتے ہیں اور ان کی برائی سے پناہ چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔